बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होगे। सातवीं जमात की नर्दबान उर्दू है और आज हम कर रहे हैं सफ़र नंबर 50 पर मज़मून नवीसी लिखेंगे। आज हम टेलीविज़न के ऊपर मज़मून, आप सबका फेवरेट, आप सबका पसंदीदा, जिसके ऊपर आप अपनी पसंद के जो मौज़ूआत हैं या अपनी पसंद के जो आपके टीवी चैनल हैं उसके ऊपर आप अपनी पसंद के प्रोग्राम मुलाहिज़ा करते हैं। ठीक है, तो बच्चों आज हमने इसी टेलीविज़न के ऊपर मज़मून लिखना है। बचपन से आप देखते हुए आ रहे हैं ना, इसके ऊपर मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आपके जो है वो प्रोग्राम नशर हो रहे होते हैं। तो अब आज आपने उसके बारे में तफसील से मज़मून लिखना है और मज़मून में आपको मज़ीद क्या शामिल करना है, मेरा पसंदीदा टीवी प्रोग्राम, कि उसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा कौन सा प्रोग्राम पसंद है, आप उसके बारे में लिख सकते हैं। तो जो आपका इब्तिदाइया होगा ना बच्चों, उसके अंदर आपको पहले टेलीविज़न के बारे में अहम जो उसकी तफसीलात हैं वो बतानी है। ठीक है, और उसके बाद फिर आप अपने मज़मून में आगे बढ़ते हुए अपने प्रोग्राम की तरफ जाएंगे और फिर अपने प्रोग्राम की सारी तफसील बताने के बाद इख्तिताम की तरफ आ जाएंगे। ठीक है, इसी तरह से मज़मून को हम शुरू करते हैं और उसको फिर आगे बढ़ाते हुए ख़त्म कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपके पास जो नुकात दिए गए हैं वो क्या है। साइंस की हैरत अंगेज़ ईजाद है। टेली के माना फासला, विज़न के माना नज़ारा। मौजद इसका है स्कॉटलैंड का साइंसदान जॉन लुईगी बियर्ड। ठीक है, ये इसका नाम है और इसको मिस्टर जॉन बियर्ड भी कहते हैं। ठीक है, तो पाकिस्तान में आगाज़ इसका कब हुआ, पाकिस्तान में यानी टीवी कब आया, तो वो हमें बता रहे हैं 1964 में। ठीक है, 1964 में टीवी ड्रामों की मकबूलियत, ख़बरें, ड्रामे, कार्टून, फिल्में, तबसरे, मालूमाती प्रोग्राम, तफरीही, मालूमाती, साइंसी, इस्लामी, अदबी, बैतबाजी, मालूमात में इजाफ़ा, मेरा पसंदीदा प्रोग्राम, मौजू, खुसूसियात, मस्बत पहलू, पसंदीदगी की वजह और नशरियात का वक्त। ठीक है, ये सारी पहले तफसील आपको टीवी के बारे में देनी है और आखिर में फिर एक पैराग्राफ के अंदर या दो पैराग्राफ में अपने पसंदीदा मजमून को आप प्रोग्राम को आप यहाँ पर तफसील से बता दीजिए। तो चलो बच्चों, मजमून का आगाज़ करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम पैराग्राफ के अंदर लिखेंगे कि मौजूदा दौर साइंस का दौर कहलाता है। साइंसी ईजादात से बनिए नौ इंसानी को काफ़ी फ़ायदा पहुंचा। बनिए नौ इंसानी का क्या मतलब है, नौ कहते हैं किस्म को। ठीक है, यानी इंसानों की जो किस्म है, यानी इंसानों की बात हो रही है यहाँ पर, उसको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा पहुंचा है। टेलीविज़न भी साइंस की एक जदीद और हैरत अंगेज़ ईजाद है जो साइंसदानों की मेहनत की वजह से वजूद में आई। अगर आप थोड़ी देर के लिए तसव्वुर करें बच्चों कि अल्लाह ताला ने ये जो तार हैं जिसके ज़रिए अल्लाह ताला ने हमें एक जगह से दूसरी जगह जो मवासलाती हमारे निज़ाम है इसका जोड़ दिया है, तो ये क्या है, ये सिर्फ़ एक अल्लाह का हुक्म है कि जिसके तहत ये सारा बिजली का जो निज़ाम है इधर से उधर, या टेलीफोन हो गया या टेलीविज़न हो गया या रेडियो हो गया, तो आपकी जो इधर से उधर आपकी सारी बातें पहुंच रही होती हैं और आप एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे होते हैं या आप प्रोग्राम देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं कि ये अल्लाह का हुक्म था। अल्लाह ताला ने इंसानों के दिलों में डाला और इंसानों ने इस तरह की तख्लीक़ात को जो है वो अंजाम पसीर किया। तो अब यहाँ पर हमें ये बता रहे हैं कि एक नौजवान था साइंसदान जिसका नाम मिस्टर जॉन बियर्ड था। उसने अपने तजुर्बा गाह में टेलीविज़न का तजुर्बा दिखाया था और सारी दुनिया को हैरान कर दिया था। ठीक है, इसलिए उसका नाम यहाँ पर बताना ज़रूरी है। वैसे तो किसी भी साइंस की ईजाद के अंदर बहुत सारे लोग मुलव्वस होते हैं, लेकिन जिसने इब्तिदा की होती है, जिसने बुनियाद रखी होती है, हमें सबसे पहले उसका नाम बताना होता है, जो आपको यहाँ पर इन्होंने नुकात में भी बताया था कि स्कॉटलैंड का साइंसदान जॉन लुईगी बियर्ड। ठीक है, अच्छा आगे बढ़ते हैं, हम मज़ीद जो है वो टेलीविज़न के बारे में मालूमात इकट्ठा करते हैं। टेली के माना फासला और विज़न का माना नज़ारा, यानी कहने को तो ये एक किस्म का रेडियो है। ठीक है, एक तरह का रेडियो है कि इसमें आपको आवाज़ सुनाई दे रही है, लेकिन इसमें फ़र्क क्या है रेडियो से, इसमें एक ये सिफत भी है कि तकरीर करने वाले या गाने वाले या प्रोग्राम पेश करने वाले की हरकत को भी मुलाहिज़ा किया जा सकता है, देखा जा सकता है, इसीलिए इसका नाम टेलीविज़न है। टेली का तो फासला, यानी फासले से आप किसी को देख रहे हैं, और विज़न का मतलब नज़ारा, यानी आप किसी चीज़ को देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। अभी तक आप रेडियो के ऊपर सिर्फ सुनते थे, अब आप टीवी के ऊपर देख भी सकेंगे। ठीक है, तो इसलिए रेडियो टीवी रेडियो से मुख्तलिफ है।
ٹی وی کے بارے میں ابتدائی باتیں بتانے کے بعد ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، ہر ایک کی بات سن سکتے ہیں۔ اچھا، پاکستان میں اب ٹی وی کا آغاز کب ہوا، اب ہم اس کے بارے میں بتائیں گے۔ تو پاکستان میں ٹی وی کا آغاز 1964 میں ہوا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ٹی وی کی مقبولیت چار دنگ میں پھیل گئی، یعنی چاروں طرف اس کی جو مقبولیت تھی وہ پھیل گئی، ہر طرف یہ مشہور ہو گیا۔ یہ جو نئے الفاظ ہیں بچوں، اپنی آپ جو ہے وہ جو گفتگو ہے اس میں اس کو شامل کیا کریں، اس سے آپ نئے الفاظ سیکھیں گے۔ اس پر نشر کیے جانے والے پروگرام میں ڈرامے، کارٹون، فلمیں، خبریں، تبصرے وغیرہ شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ ان گنت طرح کی چیزیں جو ہے وہ ٹی وی پر آ رہی ہوتی ہیں، تو اس کے اندر سے آپ 4-5 چیزیں یہاں پر بتا دیجیے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ تعلیم و تربیت کے لیے بھی ٹیلی ویژن بہت ہی مفید ہے۔ اس پر کافی معلوماتی، تفریحی، سائنسی، اسلامی، ادبی، ثقافتی، اقتصادی پروگرام نشر ہوتے ہیں، جن سے دیکھنے والوں کو کافی واقفیت حاصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کی جو بھی پسند ہے آپ اس طرح کا اس کے اوپر پروگرام دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں معلومات بھی آپ کو حاصل ہوتی ہیں، تفریح بھی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، انٹرٹینمنٹ کے چینلز ہوتے ہیں، پھر سائنسی معلومات بھی ملتی ہے آپ کو، اسلامی بھی ملتی ہے، ادبی بھی ملتی ہے، ثقافت یعنی کہ جو آپ کے ٹریڈیشنز ہوتے ہیں اس سے متعلق بھی آپ کو مل جاتی ہے، اقتصادی جو آپ کی اکنامی چل رہی ہوتی ہے اس سے جو معاشی وغیرہ آپ کی ہوتی ہے اس کے متعلق بھی آپ کو یہاں پر ساری معلومات مل جاتی ہے۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا اکثر جو گھر کے بڑے ہوتے ہیں، جو مرد حضرات ہوتے ہیں، وہ خبریں دیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، کیونکہ ان کو جو ہے وہ ادھر ادھر کی جو ساری خبریں ہیں اس میں دلچسپی ہوتی ہے۔ خواتین جو ہے وہ ڈراموں کی طرف زیادہ مائل ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے جو نوجوان بچے ہوتے ہیں وہ سائنسی، ادبی، اسلامی ان ساری چیزوں کی طرف بھی مائل ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں ان کے جو کریکولم ہے، جو ان کے اسکول یا کالج کے اندر جو کچھ پڑھایا جا رہا ہوتا ہے اس سے ریلیٹڈ وہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور جو بچے ہوتے ہیں وہ کارٹون وغیرہ دیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ تو ہر طرح کے لوگوں کے لیے، ہر طرح کے افراد کے لیے اس کے اندر جو ہے دلچسپی کا سامان موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے یہ ساری باتیں بتا دی، اب ہم آ جائیں گے کہ میرا پسندیدہ میرا جو پروگرام ہے وہ کون سا ہے۔ تو میرا پسندیدہ پروگرام سرعام ایک پاکستانی ٹیلی ویژن شو ہے جو ARY نیوز پر نشر کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اقرار الحسن کی طرف سے اس شو کی میزبانی کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب میں نے یہاں پر اپنے جو پروگرام ہے اس کا نام بھی بتا دیا، اس کو کون ہوسٹ کرتا ہے یہ بھی بتا دیا، میزبانی کون کرتا ہے، کس چینل پر نشر ہوتا ہے وہ بھی بتا دیا، اور آگے ہم یہ بھی بتا دیں گے کہ اس کے نشریات کا وقت کیا ہے۔ تو ہر جمعے کو شب 7 سے 8 کے درمیان نشر ہوتا ہے، اور اس کے اندر کیا بتایا جاتا ہے، تو اس کا جو موضوع ہے وہ ہم بتائیں گے، جس میں بدعنوان اور نقلی مصنوعات کو بے نقاب کیا جاتا ہے، یعنی وہ ساری چیزیں جو آپ کی اوریجنل پروڈکٹس کو چھوڑ کے جو فیک پروڈکٹس ہیں، جو جعلی مصنوعات ہیں، ان سب کے بارے میں جو ہمیں جانکاری ہے وہ اس پروگرام سے ملتی ہے۔ اب یہاں پر ہم اپنی وجہ بھی بتا دیں گے کہ ہمیں یہ پروگرام کیوں پسند ہے، کہ تو اس میں مجھے یہ پروگرام اسی لیے پسند ہے کہ سرعام کی اقساط کے واقعات ایک تو نہایت منفرد اور مختلف ہوتے ہیں، دلچسپ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کمیونٹی کے ساتھ گہرے پہلو کو بھی نشر کیا جاتا ہے، کہ یعنی ان کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ آپ کو ہم یہ کیوں بتا رہے ہیں اور آپ اس سے کس طرح سے بچ سکتے ہیں۔ تو یہ عوام کے فوائد میں، عوام کے حق میں بہت ایک اچھا پروگرام ہے۔ سرعام کی ٹیم مخبروں پر مشتمل ہے، مخبر یعنی خبریں دینے والے، ٹھیک ہے، جو غیر قانونی سرگرمی کی ہر معلومات فراہم کرتے ہیں اور جعلی صنعتوں، غیر قانونی گھر کے کاروبار کی مستقل بندش بھی کرواتے ہیں، یعنی ان کا کام صرف ہمیں جو ہے معلومات فراہم کرنا نہیں ہے، بلکہ وہ اس کا سدباب بھی کرتے ہیں، اس کی روک تھام کے لیے بھی اقدام کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کے پروگرام عوام کی آگاہی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اور معاشرے سے برائی کا فروغ کا سدباب کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سدباب کا مطلب، باب کہتے ہیں دروازہ، سد کہتے ہیں بند کرنا، دروازہ بند کرنا، یعنی کہ کسی چیز کو روکنا، اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو جو لفظ میں نے نئے استعمال کیے، میں نے اس کے معانی بھی آپ کو بچوں بتائے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے۔ منفرد کا مطلب ہوتا ہے انوکھا، تو یہ الفاظ کو آپ اپنے جو ہے وہ روزمرہ کی گفتگو کے اندر شامل کرنے کی کوشش کیجیے۔ تو آج کے لیے بچوں اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر مزید جو ہے وہ اس طرح کے آپ کے ساتھ جو موضوعات ہیں اس کے اوپر مضمون لکھ کر آپ کو دکھاؤں گی، ٹھیک ہے، اور اس طرح کے مزید آپ لوگوں کے سامنے ویڈیو لے کر آتی رہوں گی۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔